औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ करता हूँ मेरे मुसलमान बहन भाई दुनिया के किसी भी कोने में हो, खैर व अफ़ियत से हों। दुआ के लिए हाथ जब भी उठाएं मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखा करें, और इज़ाब इलाही कोरोना वायरस की सूरत में जो हम पर नाज़िल है उससे दुआ किया करें, अपने रब से रोकर दुआ किया करें कि जल्द से जल्द इसको ख़त्म कर दे और तमाम मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखें। एक तो अगर आज आप इस नक्श से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपको पूरी वीडियो देखनी है। अगर आप पूरी वीडियो नहीं देखते, कोई बात स्किप हो जाएगी, तो फिर आपको इसका कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। क्योंकि ये वीडियो मैंने ज़िंदगी में बहुत कम ऐसी चीज़ें देखी हैं जिसको देते वक्त या यूज़ करते वक्त दिल में बहुत सुकून, बहुत खुशी होती है। ये समझ लें कि अगर ज़िंदगी में मैंने बहुत कीमती चीज़ें हासिल की हैं तो उनमें से एक ये नक्श है। बहुत ही कीमती नक्श, ऐसा नक्श जिसकी तारीफ़ काबिल ही नहीं हूँ मैं। ऐसी इसकी खसूसियात हैं, ऐसे इसके फ़ायदे हैं। सबसे पहले तो ये समझ लें कि ये नक्श दुनिया के किसी काम के लिए, आपको किसी से मोहब्बत है उसके लिए करें, मियाँ बीवी में लड़ाई है ख़त्म करनी है उसके लिए करें, डिवोर्स हो रही है रुकना चाहते हैं उसके लिए करें, कारोबार में नुकसान है उसमें फ़ायदा चाहते हैं उसके लिए करें, जॉब नहीं मिल रही जॉब के लिए करना चाहते हैं उसके लिए करें, घर में फाके हैं ख़त्म करने के लिए, फाका ख़त्म करने के लिए करना चाहते हैं उसके लिए करें, घर में लड़ाई झगड़ा रहता है उसको सुकून हासिल करना चाहते हैं उसके लिए करें। दुनिया का कोई भी काम है, कोई भी मकसद है, कोई भी परेशानी है, परेशानी को ख़त्म करने के लिए, दुनिया के किसी भी मकसद के लिए ये नक्श बहुत ज़बरदस्त है। आपने आज तक जितने भी नक्श आजमाए होंगे, यकीन करें कि ये नक्श सबसे ज़्यादा मुजरब आपको लगेगा, सबसे ज़्यादा ताकतवर होगा इंशाअल्लाह ताला। ये नक्श आयत करीमा, इसमें आज़म जिसे हम कहते हैं, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का है। मैं आपको पहले कह चुका हूँ कि वीडियो पूरी देखिएगा और फिर इसको बनाइएगा। इसके फ़ायदे सुनकर, इसका तरीक़ेकार सुनकर तो ज़रूर फ़ायदा होगा। स्किप कर कर के देखेंगे, एक बात भी मिस होगी जो इसके बारे में है, तो फिर इसका कोई आपको फ़ायदा नहीं। फिर आप, वो कहते हैं ना कि कंधा ही टकरा मारने वाली गल हो जानी है ताड़ी। जो इस नक्श की रूहानी इजाज़त चाहते हैं बनाने के लिए, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी वाली आइकॉन को प्रेस करें और कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दें। जो सब्सक्राइबर हैं बनाने की इजाज़त चाहते हैं, कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दें। आपने अक्सर आमलीन से सुना होगा, अक्सर आमलीन जो सही आमिल हैं, जिन्हें मैं सही आमिल समझता हूँ, जो इंसान की बेहतरी के लिए काम करते हैं, मुसलमानों की बेहतरी के लिए काम करते हैं, मैंने जिनसे भी इसके बारे में सुना है उस आदमी ने इसकी बहुत तारीफ़ की है, जिसने भी इसके बारे में बताया है मुझे। इस नक्श को लिखने के लिए सबसे पहले आप पाक साफ होना ज़रूरी है। सदका खैरात करना बहुत ज़रूरी है, जो आपकी इस्तात हो, चाहे वो 10 रुपये हैं, चाहे वो 10,000 है, चाहे वो 20,000 है, जो आपकी इस्तात है वो आपने करनी है। कोई हैज़ वाली औरत या बच्चा आपके पास नहीं होना चाहिए। जिस कमरे में बनाए उसमें किसी जानदार की तस्वीर नहीं होनी चाहिए। पाक साफ हालत में बनाएं और खलवत में बनाएं। सुबह नमाज फ़जर के लिए उठें, नमाज फ़जर अदा करें, जैसे ही सूरज की किरणें नज़र आती हैं इसको बना लें। जुमेरात, जुमा, इन 2 दिनों में ख़ास तौर पे बनाएं। अगर आम दिनों में बनाना चाहें, आपके पास टाइम कम है, बना लें, वरना जुमेरात और जुमा इसका ख़ास दिन है। और यकीन रखें, खुदा गवाह है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत कम ऐसे नक्श देखे हैं जिनका रिज़ल्ट बहुत जल्दी आता है, बहुत जल्दी आता है। आपने करना क्या है, सादा कागज़ ले लें। बेहतरीन चीज़ है कि अर्के गुलाब लें और ज़ाफ़रान लेकर मिक्स करके उसकी स्याही बनाएं। अब स्याही कैसे बनानी है, अर्के गुलाब लेकर ज़ाफ़रान को ज़रा पीस लें, थोड़ा सा बारीक, उसमें डाल के थोड़ा सा गर्म करें, वो स्याही बन जाएगी। बाद में इसको पुन लें। बाद में आप अनार वाली कलम लें, अनार की टहनी तोड़ें, उसकी कलम बना लें। सबसे बेहतरीन चीज़ ये है, उससे बनाएं। अगर नहीं तो काले कलर के ब्लैक पेन, बॉल पेन, पॉइंटर से बना सकते हैं। ब्लैक कलर का सादा कागज़ लें। सबसे पहले
لا الہ الا انت یہ والا خانہ فل کریں. اس کے بعد سبحانک انی کنت من الظالمین یہ والا فل کر لیں. اس کے بعد یہ 001 یہ خانہ فل کریں. اس کے بعد 101 یہ والا خانہ فل کریں. پھر اس کے بعد 201 یہ والا خانہ فل کر لیں. اس کے بعد 925 یہ والا خانہ فل کریں. اس کے بعد 035 یہ والا خانہ فل کر لیں. اس کے بعد 235 یہ والا خانہ فل کر لیں. اس کے بعد 195 یہ والا خانہ فل کر لیں. اس کے بعد 395 یہ والا خانہ فل کر لیں. اس کے بعد 495 یہ والا خانہ فل کر لیں. اب میں جو خانے جس طرح بتا رہا ہوں اسی طرح فل کرنے ہیں. اس میں کوئی غلطی نہیں کرنی ہے، آپ نے کوئی غلطی کی گنجائش نہیں ہے. اس کے بعد 9411 والا خانہ فل کریں. اس کے بعد 0511 یہ والا خانہ فل کریں. اس کے بعد 1511 یہ والا خانہ فل کر لیں. جس مقصد کے لیے آپ بنانا چاہتے ہیں وہ مقصد پہلے آپ نے کرنا ہے. پہلے کیسے کرنا ہے کہ 2 رکعت نفل صلاۃ و حاجت ادا کرنے ہیں. اس کے بعد دعا کرنی ہے کہ یا اللہ اس مقصد کے لیے میں نقش بنانے لگا ہوں، یہ میرا مقصد جلد سے جلد پورا ہو جائے. اس کے بعد یہ نقش بنائیں. نقش بنانے کے بعد جتنا جلدی ہو سکے اس کو فولڈ کریں. فولڈ کرنے کے بعد اس پہ ٹرانسپیرنٹ ٹیپ یا موم جمع کر کے اس میں چمڑے میں بنا لیں یا آپ چاندی میں بھی مڑا سکتے ہیں. اس کے بعد اس کو آپ کو گلے میں ڈالنا ہے، گلے میں ڈال لیں. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ روزانہ 101 مرتبہ اس آیت کریمہ کو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو پڑھنا ہے. روزانہ اپنی نیت کر کے اول آخر 11 بار درود شریف جس مقصد کے لیے کر رہے ہیں پڑھ کے دعا کرنی ہے. آپ آیت کریمہ جب مرضی پڑھ سکتے ہیں لیکن ایک بار دن میں ضرور پڑھنا ہے. لیکن بہترین ٹائم یا نماز فجر کے بعد پڑھیں یا نماز عشاء کے بعد پڑھیں اس کو. اس کے بعد دعا کریں. انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ کا مقصد حاصل ہو جائے گا. اس کے علاوہ اگر اس کا ایک اور فائدہ، اس کا ایک اور طریقہ یہ ہے کہ آپ اگر بہت بڑی مشکل ہے، بہت بڑی حاجت ہے، تو کچھ لوگ جمع کریں فیملی کے، اس نقش کو بنائیں، بنا کر اس کو بند نہ کریں، اس کو اپنے سامنے رکھ لیں درمیان میں اور 40,000 بار لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھیں. چاہے آپ 20 لوگ بیٹھ جائیں، 30 لوگ بیٹھ جائیں، 40 لوگ بیٹھ جائیں، 50 لوگ بیٹھ جائیں، جتنے بھی لوگ بیٹھ سکتے ہیں، جتنے لوگ جلد سے جلد پڑھ لیں. پڑھ کر ایک ہی دعا مانگے جس حاجت کے لیے بھی بیٹھ کر مانگیں گے. خدا گواہ ہے میں نے اپنی آنکھوں سے یہ معجزے ہوتے دیکھے ہیں اور یہ معجزے سے کم نہیں ہوگا. وہ دعا آپ کی بہت جلد قبول ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. وہ مراد، وہ حاجت آپ کی بہت جلد پوری ہوگی. بہت ہی مجرب عمل ہے. اللہ کی رحمت پر یقین رکھ کر کریں، یقین کریں آپ کو اس کا بہت فائدہ ہونے والا ہے. نیچے میرا واٹس اپ نمبر لکھا ہے، اگر کوئی مجھ سے نقش بنوانا چاہے کوئی بھی کسی بھی کام کے لیے یا کوئی عمل ہوتا ہے تو رابطہ کیا کریں. ورنہ وظائف آلریڈی میں نے یوٹیوب پہ ڈال دیے ہوتے ہیں، زندگی کا ہر معاملے میں ڈال دیتا ہوں. نقش بنانا تو اجازت کی ضرورت نہیں. اجازت کے لیے میں نے صرف ایک کنڈیشن رکھی ہے، لیکن صرف ایک شرط اور کہ صرف جائز مقصد. ناجائز کے لیے کریں گے تو اس کی اللہ اگر غفور و رحیم ہے تو وہ جبار بھی بہت ہے، تو اس کی اگر پکڑ میں آئے تو وہ آپ آئیں گے. جس کا کوئی نقصان ہوگا تو پھر ذمہ دار آپ ہوں گے. صرف جائز مقصد کے لیے کریں، ناجائز مقصد کے لیے بالکل مت کیجیے گا. اور میں پھر کہتا ہوں یہ نقش دیتے ہوئے میرے دل کو بہت خوشی ہو رہی ہے، تسلی ہو رہی ہے کہ جو بھی مسلمان اس کو پوری یقین سے بنائے گا اس کو بہت فائدہ حاصل ہوگا، لیکن صرف جائز مقصد کے لیے. ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک کر کے ضرور شیئر کیا کریں اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں. اگر بولنے میں لکھنے میں کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو معاف کر دیا کریں. اللہ بھی معاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. 1-2 کامنٹس میں نے پڑھے ہیں کہ ایک وظیفہ تھا سمن بکمن والا، سب کو یاد ہوگا. اس میں ایک، کیونکہ میں لاہوری ہوں تو تھوڑا سا وہ زیر زبر میری زبان میں اٹکتی ہے، لیکن اللہ میرا گواہ ہے تو میں کچھ جان بوجھ کے غلطی نہیں کرتا. اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو معاف کر دیا کرے، اللہ بھی معاف کرنے والا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.